धोखे की बात तो आप करें ही नहीं, क्योंकि इन चीजों की परख आपको है ही नहीं। तुम अगर मेरे दोस्त होते तो मुझे यूं धोखा ना देते। मैंने आपको कभी कोई धोखा नहीं दिया ज़ारा। क्योंकि मुझे पहली बार एहसास हुआ था कि जिस घर में वो तहरीम अकेली दंदनाती फिर रही है ना, जो लोग आपके लिए अच्छे नहीं हैं, उनसे आप मोहब्बत करती हैं, और जो आपसे वाकई मोहब्बत करते हैं उन्हें आप शक की निगाह से देखती हैं। उस पर सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हक है। और देखो वो कैसे वहां राज कर रही है। दरअसल मैरू ये मेरे दोस्त की गाड़ी है, मुझे उसे एहतियात से वापस करनी होगी। ऐसे कैसे तेज चलाऊं? अरे भाई कुछ नहीं होता गाड़ी को, तुम कौन सा नई नई गाड़ी चलाने लगे हो? और तुम यहाँ इतनी सी कोठड़ी में पड़ी हो, इसलिए मैंने तय किया है कि मैं अदील से तुम्हारा हक लेकर आऊं। Have fun. हाँ और तेज और तेज। बेटा, अगर तुम मुझे मुजरिम समझती भी हो ना, तब भी मैंने अपनी सफाई में कुछ कहना है। आप मेरी जिंदगी में कोई वैल्यू नहीं रखते। अभी प्लीज प्लीज जल्दी गाड़ी चलाओ। ठीक है। सच पूछो, मुझे तुम्हें वहां देखकर बहुत खुशी हुई, क्योंकि मुझे पहली बार एहसास हुआ था। सलमान, इतनी कीमती गाड़ी? हाँ कीमती है, मगर तुमसे ज्यादा नहीं। इसलिए मैंने तय किया है कि मैं अदील से तुम्हारा हक लेकर रहूंगी। कि जिस घर में वो तहरीम अकेली दंदनाती फिर रही है ना, उस पर सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हक है। आलिया ने अपनी हिरस और हवस की खातिर एक बार फिर से अदील साहब के ऊपर अटैक कर दिया है। आलिया ने वो साजिश बना ली है, वो चाल चल ली है इस बार कि अदील साहब की तबीयत फिर से एक बार ख़राब हो चुकी है। आलिया ने जैसे ही मौका देखा कि असलम साहब घर पे नहीं हैं और वो तो इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए उसने ये काम किया है कि इस बार जा पहुंची है सीधा अदील साहब के घर और जाकर आमने सामने खड़ी हो गई है और जाकर मांग लिया है जो ज़ारा का हिस्सा। और लेकिन ज़ारा इस बात से बेखबर है। ज़ारा से तो आलिया बेगम ने ये कहा है कि मुझे तुम्हारी याद आ रही थी और जब से मैंने सुना है कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी तो मुझसे रहा नहीं गया, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं जाकर तुमसे मिल आऊँ। तो यहाँ पर ज़ारा अपनी खाला से ये कहती है कि मैं तो आज अपने घर वापस आ रही थी, क्योंकि हादी ने मुझे बताया है कि खालू जो हैं वो हैदराबाद गए हुए हैं, तो इसलिए आप अकेली थी घर में, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपकी तरफ ही चली जाऊं। तो यहाँ पर जो है आलिया बेगम उसको एहसान जतलाते हुए ये कहती है कि नहीं नहीं, तुम्हें अपने अब्बू के पास ही रहना चाहिए। मुझे मालूम है कि उनको इस वक्त तुम्हारी ज़्यादा ज़रूरत है। मेरा क्या है, मैं अकेली भी रह लूँगी और वैसे भी अब मुझे तुम्हारे बग़ैर रहने की आदत पड़ गई है, या अपने आप को आदत डालनी पड़ेगी। तो यहाँ पर जब ज़ारा जाती है अपनी खाला के लिए शेक बनाने, तो इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए आलिया बेगम जो है अदील साहब के सर पे पहुँच जाती है और जाकर उनसे वही मुतालबा करती है जिसकी प्लानिंग करके वो यहाँ पर आई है। तो अदील साहब आलिया बेगम के मुतालबे पर उसे कह देते हैं, साफ़ साफ़ ये बात कह देते हैं कि मैं हरगिज़ भी ज़ारा को उसका हिस्सा नहीं दूँगा, मगर एक शर्त पर देने के लिए मैं राज़ी हूँ कि अगर ज़ारा ख़ुद आकर मुझसे कहे कि उसको ये हिस्सा चाहिए, क्योंकि मैं तुम्हें जानता हूँ कि तुमने ज़ारा को पाला पोसा ज़रूर है मगर मोहब्बत और प्यार में आकर नहीं, तुमने अपनी हिरस और लालच में आकर उसको पाला है। तो यहाँ पर जो है ज़ारा की जो खाला है यानी कि आलिया बेगम, वो अपनी जुर्म का इतराफ़ करते हुए अदील साहब को ये कहती है, बिल्कुल तुम तो मुझे जहर से बुरे लगते हो, क्योंकि तुमने मुझे ठुकरा कर मेरी बहन अरूसा को अपनाया है और उसका बदला मैं लेकर ही रहूँगी तुमसे, चाहे उसके लिए मुझे ज़ारा के साथ कुछ भी करना पड़े। तो यहाँ पर अदील साहब उसे कहते हैं कि नहीं, ज़ारा को साथ तुम कुछ भी नहीं कर सकती, ज़ारा का रिश्ता ऑलरेडी तय हो चुका है हादी के साथ और सलमा उससे बहुत प्यार करती है और मुझे उम्मीद है बल्कि पूरा यकीन है कि वो लोग मेरी बेटी को बहुत खुश रखेंगे। तो जब ज़ारा का हिस्सा देने से दिल साहब इनकार करते हैं तो आलिया बेगम गुस्से में आके दिल साहब को यहाँ तक कह देती है कि ये याद रखो कि ज़ारा के दिल और दिमाग पर मेरी हुकूमत है और मैं जो चाहूँ उससे करवा सकती हूँ। मैं ज़ारा को हादी से इस कदर बदगुमान कर दूँगी कि वो ख़ुद ही शादी से इनकार कर देगी
اور ساری زندگی تمہاری بیٹی کو اپنے گھر کی لونڈی بنا کر رکھوں گی اور اس سے گھر کے کام کاج کرواؤں گی اور اس طرح میں اس کی زندگی برباد کر دوں گی اگر تم نے ایسا نہ کیا۔ تو عدیل صاحب بھی گھبرا جاتے ہیں کہ واقعی یہ ایسا کرنے کو کر سکتی ہے، کیونکہ جس قدر لالچی اور ہرسی عورت ہے وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ خیر عالیہ بیگم کی یہ بات سن کر عدیل صاحب کو غصہ آتا ہے، تو جیسے ہی عدیل صاحب اس کو ڈانٹ کر وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو پیچھے سے زارا آ جاتی ہے اور عدیل صاحب کی آواز سن کر کہ وہ اس کی خالہ کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں، تو یہاں پر زارا بھی اپنے بابا کے ساتھ بدتمیزی کرنے پر اتر آتی ہے اور ان سے کہتی ہے کہ جس گھر میں میری خالہ کی عزت نہیں وہاں پر میں بھی نہیں رہوں گی۔ تو یہاں پر عالیہ بیگم جو ہے وہ پھر سے مکر کا ساتھ لیتی ہیں اور منافقت کا کردار اپناتے ہوئے زارا کو یہی کہتی ہیں کہ نہیں، میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہتی، کیونکہ اس وقت تمہیں اپنے بابا کی ضرورت ہے اور میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے باپ اور بیٹی میں پھوٹ پڑے۔ خیر وہاں سے تو آ جاتی ہے، لیکن گھر آتے ہی مہرو کو ساری کہانی سناتی ہے، تو مہرو سے کہتی ہے عالیہ بیگم سے کہ آپ نے زارا کو وہاں چھوڑ کر غلطی کی ہے، لیکن عالیہ بیگم بتا دیتی ہے کہ زارا خود بخود واپس آئے گی، میں ایسی چال چل کے آئی ہوں کہ زارا اب وہاں پر رہ نہیں سکے گی۔ اور ویسا ہی ہوتا ہے، زارا اپنا بیگ اٹھا کر اب آ گئی ہے اپنی خالہ کے گھر اور یہاں پر اب اس کی خالہ جو ہے اس کا برین واش پھر سے کر رہی ہے اور اس کو اس چیز کے لیے ایگری کر رہی ہے کہ اب زارا اپنے بابا سے حصے کا مطالبہ کرے، کیونکہ جس طرح سے اسے کہتی ہے کہ میں اس گھر میں تمہیں دیکھ کر مجھے اطمینان تھا کہ اب تم اپنے بابا کے پاس ہو، لیکن تحریم اس گھر میں اکیلی دندناتی پھر رہی ہے، جبکہ اس مال و دولت پر اور اس پورے گھر پر صرف اور صرف تمہارا حق ہے اور میں چاہتی ہوں کہ اپنے جیتے جی تمہارا حق تمہیں دلوا دوں۔ ادھر دوسری جانب عدیل صاحب اور ریحان نے بھی آپس میں مل کر کوئی پلاننگ کر لی ہے۔ اب وہ دونوں باپ بیٹا مل کر کوئی ایسی پلاننگ کریں گے کہ جس کی وجہ سے زارا کے سامنے اس کی خالہ کی حقیقت کھل جائے گی۔ اور اگر بات کی جائے مہرو اور زین کی، تو مہرو وہی کام کر رہی ہے، زین کو نشے کی دوائی دے کر سلمان کے ساتھ سڑکوں پر گھومتی پھر رہی ہے اور گلچھڑے اڑا رہی ہے، مگر اس بار مہرو کے ساتھ بھی بہت برا ہونے والا ہے، کیونکہ ٹیزر میں بتایا جا رہا ہے کہ مہرو اور سلمان کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے، جس کی وجہ سے مہرو یا سلمان دونوں میں سے کسی کو نقصان پہنچنے والا ہے اور اس وجہ سے ان دونوں کی حقیقت سامنے آ جائے گی، کیونکہ جب ایکسیڈنٹ ہوگا تو گھر والے پوچھیں گے کہ آپ دونوں ایک ہی گاڑی میں اکٹھے کیا کر رہے تھے، کیونکہ عالیہ بیگم کو تو پہلے سے اپنی بیٹی پر شک ہے اور وہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اب زین کے ماما بھی واپس آ رہی ہیں، تو یہ دونوں بھی پھنسنے والے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ڈرامے میں ایک اور نئے کردار کا اضافہ بھی ہو چکا ہے، وہاں پر جو مریم نامی لڑکی ہے جس کی مدر کا انتقال ہو چکا ہے، اب منیر صاحب اس کو بھی اپنے ساتھ لا رہے ہیں اور اس گھر میں آئے گی وہ بھی، اور یہاں پر آنے کے بعد ظاہری بات ہے وہ بھی اس کا ایک نیا کردار ایڈ ہوا ہے، تو اس کا بھی کوئی نہ کوئی خاص رول ہوگا، یہاں تو ہادی اور زارا کے بیچ میں دیوار کھڑی کی جائے گی، یہاں تو پھر کوئی اور مقصد کے لیے اس کا استعمال کیا جائے گا۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست کے آنے والے ایپیسوڈ میں، اور کہانی مجھے لگتا ہے کہ اب تھوڑی سی بور بھی ہونے والی ہے، کیونکہ ایک اور کردار آ چکا ہے اور پتہ نہیں وہ کردار آ کے اب اور کون سی سازشیں کرے گا اور کیا بنے گا، اور کیا عدیل صاحب جو ہیں زارا کے دل میں اپنے لیے محبت جگا پائیں گے اور اپنی خالہ سے اس کو بدزن کر پائیں گے یا نہیں، اور ریحان کا کیا کردار ہوتا ہے یہ تو آنے والا ایپیسوڈ ہی بتائے گا۔ خیر اب تک کے لیے اتنا ہی، ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔